अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इजहार अली अब्बासी और आप मेरा स्पोर्ट्स यूट्यूब चैनल देख रहे हैं इजहार राय। नाजरीन, सबसे पहले आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन करें और अपनी राय के ज़रिए इजहार करें। चलते हैं आज के खबरों और तज्ज़िये की तरफ कि इंडियन रेसलिंग फेडरेशन के आज नए सदर का चुनाव हुआ और चुनाव होते ही दो इतनी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई कि स्पोर्ट्स की दुनिया में ऐवान हलचल मच गई और दो ऐसी बातें हुई कि जिस पे पूरी दुनिया के खेल में मायूसी के बादल छट गए। वो क्या था? उससे थोड़ी देर पहले मैं आपको माजी की तरफ ले जाऊं कि रवां साल 2023 में भारतीय रेसलिंग फेडरेशन के साबिक सदर बरन सिंह, जो कि बीजेपी रहनुमा भी हैं और वफाकी हुकूमत है, उन पर यह इल्ज़ाम आयद किया गया था कि 6 ख़वातीन पहलवानों पर जिनसी हरासा किया गया है और इस इंडियन रेसलिंग फेडरेशन के सदर पर यह इल्ज़ाम आयद किया गया। उन्होंने ये ओहदा छोड़ा, लेकिन अपने बिज़नेस पार्टनर और करीबी साथी को, आज संजय सिंह उनका नाम है, उन्होंने इंडियन रेसलिंग फेडरेशन का सदर बना दिया। और जैसे ही वो सदर बने, इंटरनेशनल खिलाड़ी, भारतीय खिलाड़ी बजरंग पूना ने अपना हुकूमती अवार्ड वापस करने का ऐलान कर दिया। पद्मश्री अवार्ड को उन्होंने एक ट्वीट के ज़रिए ऐलान किया कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को ये ख़त लिखा और साथ ये भी कहा कि मैं अपना अवार्ड वापस कर रहा हूँ, जो कि भारत का सबसे बड़ा अवार्ड समझा जाता है। और इसकी ये वजह कि अब इंडियन रेसलिंग फेडरेशन में ख़वातीन की अब कोई इज़्ज़त नहीं रहेगी। इससे पहले भी पहले सदर बरन सिंह, उन पर भी ये इल्ज़ाम आयद किया था, बल्कि उनके ख़िलाफ़ तहरीक चलाई गई थी खिलाड़ियों ने कि वो ख़वातीन को जिनसी हरासा करते हैं और वो अपना ओहदा छोड़े। उनके ख़िलाफ़ FIRs भी दर्ज है और उनके ख़िलाफ़ कोर्ट में केस भी ज़ेर इल्तवा है। इस एक ऐलान के बाद एक और दूसरा ऐलान हुआ, जो दिल्ली में प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। वो 31 साला रशी, जो कि 2016 के ओलंपिक्स में तमगा मेडल ले चुकी हैं रेसलिंग में, उन्होंने आज अचानक रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया। और रिटायरमेंट का ऐलान इस बात पे किया कि जो साबिक करप्ट सदर थे फेडरेशन के, उनका करीबी साथी आज मुंतखब हुआ। तो इसका मतलब है कि जो तहरीक हमने शुरू की थी कि ख़वातीन का इत्तिसाल, उनसे जिनसी हरासा का सिलसिला बंद किया जाए, एक बार फिर शुरू हो जाएगा। और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान अपने शूज़, जो कि उन्होंने ओलंपिक में कांसी का तमगा हासिल किए थे, आज बतौर एहतजाज प्रेस कॉन्फ्रेंस में टेबल पर रख सजा दिए और कहा कि अपने शूज़ को आज मैं तोड़ती हूँ और आज मेरे मायूसी का दिन है। इंडियन रेसलिंग ख़वातीन के लिए मायूसी का दिन है कि आज ऐसे सदर का चुनाव हुआ है जो कि जिनके दोस्त और हिमायत याफ्ता ख़वातीन को जिनसी हरासा करने पर माने जाते हैं। और उनके ख़िलाफ़ हमने तहरीक बनाई और उन्होंने आज अपने दोस्त को और बिज़नेस पार्टनर को, संजय सिंह को, इंडियन रेसलिंग फेडरेशन का सदर मुंतखब कर दिया है। लेकिन साथ ही हारने वाली जो इंडियन रेसलिंग फेडरेशन की के इलेक्शन के लिए हारने वाली जो उम्मीदवार थी, उन्होंने भी मायूसी का इजहार किया है। ये वही हैं जो इस केस की गवाह भी थी और उन्होंने भी मायूसी का इजहार किया कि आज जुल्म के बादल मज़ीद बढ़ जाएंगे। संजय सिंह सिंह के करीबी साथी हैं, बिज़नेस पार्टनर हैं, बीजेपी का उनमें काफ़ी असर रसूख है और आज खेल नहीं जीता, पैसा जीता है। और इंडियन रेसलिंग फेडरेशन का अब अल्लाह हाफिज़ है। भारत में ख़वातीन का स्पोर्ट्स में जाना अब तकरीबन मुश्किल नज़र आ रहा है, ये उनका कहना था। याद रहे कि जनवरी 2023 में भारतीय ख़वातीन खिलाड़ियों ने और मर्द खिलाड़ियों ने इल्ज़ाम आयद किया था कि इस टाइम फेडरेशन के सदर
خواتین کو جنسی ہراساں کرنے پر مجبور کرتے ہیں، اور انہوں نے اس بات میں باقاعدہ تحریک چلائی، بھوک ہڑتال کیمپ چلایا۔ اپریل میں دلی پولیس اسٹیشن کو درخواست بھی دی کہ ان کے خلاف FIR درج کرائیں، لیکن پولیس نے FIR درج کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ ان پر پولیس پر بہت بے تحاشا پریشر تھا کہ وہ ایک وفاقی وزیر کے خلاف ہیراسمنٹ کا کیس نہیں درج کر سکتے۔ جون میں یہ FIR درج ہوئی، اور تاہم یہ الزامات واپس لیے گئے، لیکن ابھی بھی یہ مقدمہ ٹرائل کورٹ میں چل رہا ہے کہ آیا یہ وفاقی وزیر بے گناہ ہیں یا گناہ گار ہیں۔ لیکن انہوں نے آج اپنے قریبی ساتھی کو انڈین ریسلنگ فیڈریشن کا صدر منتخب کروا ہی دیا۔ چلتے ہیں کرکٹ کی طرف، اور باکسنگ ڈے میں جو پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان دوسرا ٹیسٹ میچ شروع ہوگا، اس میں پاکستان میں 3 بڑی تبدیلیوں کا قوی امکان نظر آ رہا ہے۔ سب سے پہلے سرفراز احمد، جنہوں نے صرف 7 رنز بنائے تھے پہلے ٹیسٹ میں اور 2 اہم سٹمپ چھوڑ دیے تھے، نہیں کیے تھے، ان کی اب شرکت دوسرے ٹیسٹ میں ذرا مشکل نظر آ رہی ہے۔ ان کی جگہ محمد رضوان کو ٹیم میں اتارا جا سکتا ہے۔ دوسرے نمبر پر فہیم اشرف ہے، فہیم اشرف کو بھی ڈراپ کیا جا سکتا ہے، اور ان کی جگہ ساجد خان کو ٹیم میں شامل کیا جا سکتا ہے، جو کہ جو اس کے سپنرز پر ہیں، اور ابرار کی زخمی ہونے کی باعث وہ پھر پاکستان سے انہیں ایمرجنسی طور پر آسٹریلیا لایا گیا تھا۔ خرم شہزاد جو فاسٹ بالر تھے، ان کی انفٹ ہو گئے ہیں، ان کی جگہ میر حسن علی اور میر حمزہ کی لاٹری نکل سکتی ہے، ان 2 میں سے ایک ٹیم میں آ سکتا ہے۔ یہ قوی امکان ہے کہ پاکستان 3 تبدیلیوں کے ساتھ دوسرے ٹیسٹ میچ میں میدان میں اترے گا، لیکن ساتھ ہی شاہنشاہ افریدی کے لیے مشکلات کھڑی ہوتی جا رہی ہیں، کیونکہ اب پورا ٹیم کا بوجھ، بالنگ کا بوجھ ان پر پڑ گیا ہے۔ پر ٹیسٹ میں بھی وہ کوئی خاص کارکردگی کا مظاہرہ نہیں کر سکے تھے۔ انہوں نے پر ٹیسٹ کی پہلی اننگز میں 27 اوور کیے، 96 رنز دیے، 1 وکٹ لی۔ دوسری اننگز میں 18.2 اوور کرے، 78 رنز دیے اور صرف 1 وکٹ حاصل کی، تو انہوں نے پہلے ٹیسٹ میں صرف 2 وکٹیں ہوئیں۔ اب ان پہ دباؤ بڑھ گیا ہے اور پریشان بھی ہیں، اور دوسری طرف ٹیم مینجمنٹ اور پریشان دکھائی دے رہی ہے کہ اگر شاہنشاہ افریدی کو کچھ ہو گیا تو دورہ نیوزی لینڈ T20 سیریز اور اس کے علاوہ T20 ورلڈ کپ میں ان کا متبادل لانا مشکل ہو جائے گا۔ جس طرح ICC کرکٹ ورلڈ کپ میں نسیم شاہ انفٹ ہونے کی وجہ سے کوئی دوسرا بالر ہم تیار نہیں کر سکے تھے، اور حسن علی کو میدان میں اتارا گیا تھا۔ اسد شفیق نے سلیکشن کمیٹی کے کنسلٹ بننے پر مزید وقت مانگ لیا ہے۔ انہوں نے کہا ان کے مطابق کہ وہ ابھی مزید کرکٹ کھیلنا چاہتے ہیں، اور وہ پریزیڈنٹ ٹرافی اس ٹائم کھیل بھی رہے ہیں، تاہم انہوں نے کہا کہ انہیں فروری تک وقت دیا جائے تاکہ وہ کرکٹ کو مزید کھیل سکیں۔ دنیا بھر میں T10 کرکٹ لیگ مقبول ہوتی جا رہی ہے، دبئی اور دیگر لیگز ہو رہی ہیں، اس کا اثر اب پاکستان میں بھی پڑنے لگ گیا ہے، اور پاکستان کرکٹ بورڈ بھی T10 نمائشی میچ کرانے کا خواہاں ہے، اور اس پر تیزی سے کام کر رہا ہے، اور امید ہے کہ وہ اس پہ انگلش کاؤنٹی کے کلب کو، مڈل سیکس کو مدعو کرے کہ پاکستان میں آ کے T10 لیگ کھیل سکے۔ دوسری طرف بھارت نے بھی پڑتول شروع کر دی ہے کہ وہ بھی T10 لیگ کے اپنے ملک میں میچز کرائے۔ آج ایک اہم خبر اور آخری خبر کہ بیس بال میں پاکستان نے 11 درجے ترقی کر لی ہے، اور وہ ورلڈ رینکنگ میں 38 نمبر پر آ گیا ہے، اور بھارت کا نمبر 62 ہے۔ یہ تھی آپ کی خبریں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔